बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर हम आपको देने जा रहे हैं। और ये खबर इस वक्त आप यूँ समझ लीजिए पाकिस्तानियों को ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान से सुननी चाहिए कि इस वक्त लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर बढ़ती हुई कशीदगी में जो भारतीय फौज है उसने पाकिस्तानी बॉर्डर से महज 8 किलोमीटर के फासले पर पड़ाव डाल दिया है, जिसके बाद पाकिस्तान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने दी है बड़ी खौफनाक धमकी और पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को अहम तरीन अहकामात भी दे दिए गए हैं। और इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है कि पहली मरतबा जो भारत की कौमी सलामती के मुशीर हैं अजीत डोवल, उन्होंने जो भारत के अंदर होने वाले दहशतगर्दाना हमले हैं उनका इल्ज़ाम जो है वो या फिर उसकी जिम्मेदारी वो हिंदुओं के ऊपर डाली है। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है। पाकिस्तान ने जो टिल्ला का जो मुकाम है, टिल्ला फायरिंग रेंज, वहाँ पर गुज़िश्ता रोज़ जो एक्सरसाइजेस की उसमें पाकिस्तान के F-17 थंडर तैयारों ने हिस्सा लिया, पाकिस्तान के ZM-10 जो अटैक हेलीकॉप्टर्स हैं उन्होंने हिस्सा लिया और पाकिस्तान के ड्रोन्स जो हैं उन्होंने उसमें अपनी जो सलाहियतें हैं उनका मुजाहरा किया और दुश्मन को मैसेज दे दिया गया कि पाकिस्तान की सलाहियत कितनी है, पाकिस्तान किस तरह से दुश्मन को निस्तो नाबूद करने की सलाहियत रखता है, ये एक मैसेज दिया गया। उसके फौरी बाद नाज़रीन आज सुबह तकरीबन 6:30 बजे के करीब जो पठानकोट बेस है वहाँ पर जो भारतीय फौज है उसने गैर मामूली मूवमेंट जो है वो स्टार्ट कर दी और उन्होंने कहा शायद ये नाज़रीन जवाब दिया जा रहा है पाकिस्तान को जो पाकिस्तान की जानिब से एक्सरसाइजेस की गई हैं उनका। लेकिन इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है, जो तनाव चल रहा है उसमें जो भारतीय इस वक्त जो उनके आर्मी चीफ हैं उन्होंने एक बयान दिया है। अबिंदर द्विवेदी जो हैं उन्होंने कहा है कि जो ऑपरेशन सिंदूर 1 था वो तो एक छोटा सा ट्रेलर था, अब की बार हम एक पूरी फिल्म रिलीज करने जा रहे हैं। तो जिसका मतलब आप समझ सकते हैं कि दुश्मन जो है वो इस वक्त लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर दरअंदाजी करने के लिए मुकम्मल तौर पे तैयार है। लेकिन पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के जो चीफ हैं फील्ड मार्शल जनाब आसिम मुनीर, उन्होंने एक वाज़ेह मैसेज दे दिया। उन्होंने कहा कि अगर हमें महसूस हुआ कि दुश्मन दरअंदाजी करने की कोशिश करने लगा है तो उसका जवाब इतना खौफनाक होगा कि जिसके बारे में इन्होंने सोचा भी नहीं होगा। जिस तरह से जवाब हमने पहले दिया था इससे कहीं ज्यादा शिद्दत से अब इसका जवाब दिया जाएगा। और नाज़रीन, इसमें कोई शक भी नहीं है कि अब की बार जो है वो पाकिस्तान न सिर्फ पहले भी तैयार था, अभी भी पहले से ज्यादा तैयारी के साथ है और इस वक्त जो पाकिस्तान के इत्तेहादी ममालिक हैं वो साथ जुड़ते जा रहे हैं। चाइना इस वक्त बड़े तबाहकुन हथियार पाकिस्तान के हवाले ऑलरेडी कर चुका है और दुबई एयर शो के अंदर नाज़रीन जो पाकिस्तान के F-17 थंडर तैयार हैं उनके साथ PL-15 और उसके बाद जो नया मिसाइल AK-400 जो पाकिस्तान को दिया गया है चाइना की जानिब से, जिन्होंने इनके S-400 डिफेंस सिस्टम के ऊपर खर्चे मई में उड़ाए थे, तो वो जो मिसाइल्स हैं उनके साथ लैस वो तैयारे पूरी दुनिया की तवज्जो का मरकज रहे। जबकि भारत का जो तेजास है वो वहाँ पे मौजूद था, लेकिन उसमें ना तो किसी किस्म का वेपन मौजूद था ना ही किसी किस्म की कोई चीज़ें जो हैं वो साथ ऐड थी। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पूरी दुनिया इस वक्त पाकिस्तान की जानिब देख रही है, पाकिस्तान के वेपन सिस्टम्स की जानिब देख रही है और पाकिस्तान ने ये दुश्मन के ऊपर भी बिल्कुल वाज़ेह कर दिया है कि हम किस तरह से तुम्हें निस्तो नाबूद करेंगे। और दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बड़ी अजीबोगरीब बात हुई है। पहली मरतबा जो भारत का सिक्योरिटी मशीर है, कौमी सलामती का मशीर आप कह लीजिए कि अजीत डोवल जो है नाज़रीन उसने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जिसमें सहाफ़ियों ने उनसे सवालात किए कि ये जो भारत के अंदर अभी खौफनाक किस्म के धमाके हुए हैं, हमले हुए हैं, इसकी जिम्मेदारी किस पर है, कौन इसका जिम्मेदार है। जिस पर पहली मरतबा अजीत डोवल ने कहा जी कि ये तमाम तर हमले जो हैं वो हिंदुओं की जानिब से किए गए हैं, क्योंकि पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI ने तकरीबन 4000 से ज़्यादा जो एजेंट्स हैं वो हिंदू भर्ती किए हैं
اور مسلمانوں سے زیادہ ہندو ایجنٹس ہیں جو کہ ان کارروائیوں کے اندر حصہ لے رہے ہیں. تو یہ ناظرین بڑی عجیب و غریب بات ہے کہ بھارت کی جانب سے یہ کہا گیا ہے جی کہ یہ حملے جو ہیں ہندوؤں کی جانب سے کیے گئے لیکن وہ ISI کے ایجنٹ تھے. لیکن ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اصل صورتحال یہ ہے کہ امریکہ، چائنا، اس کے بعد عرب امارات، سعودی عرب اور بنگلہ دیش، تمام تر ممالک جو ہیں وہ پاکستان کے ساتھ اس وقت کھڑے ہیں. بھارت کی جانب سے جو دھمکیاں دی جا رہی ہیں یہ ایک آپ یوں کہہ لیجئے کہ کوشش کر رہے ہیں، کچھ اندرونی معاملات ہیں جن سے توجہ ہٹانے کی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ لداخ کا جو علاقہ ہے وہ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ بہت بڑا ایریا اس وقت بھارت کے کنٹرول سے نکل چکا ہے. جو انہوں نے متنازع علاقے کے اندر اپنی ایئر بیس بھی بنائی ہے، اس ایئر بیس کے بعد جو ہے وہ چائنا نے وہاں پہ بڑی غیر معمولی موومنٹ سٹارٹ کر دی ہے. اور یہ بھی خبریں ناظرین آ رہی ہیں کہ یہ جو چائنا اور بھارتی فوج ہے اس کے درمیان جھڑپیں بھی ہوئی ہیں. یہ جھڑپیں ناظرین لداخ سیکٹر کے اندر ہوئی ہیں، اور چونکہ دونوں ممالک کے درمیان اس وقت یہ بھی کمٹمنٹ موجود ہے کہ ویپن وہاں پہ نہیں رکھیں گے، لیکن اس وقت چونکہ بھارت نے ایئر بیس وہاں پہ بنا لی تو اب جو ہے وہ چائنا کی جو پیپل لبریشن آرمی ہے اس نے اپنی ایڈوانس بیسز جو ہیں وہ اس کے نزدیک بنائی ہوئی ہیں. اور پہلے انہوں نے ایک ٹریننگ کے نام سے انہوں نے ایک وہاں پہ فوجی اڈا بنایا، ایئر بیس بنائی ہے. اب وہاں پہ انہوں نے خطرناک جو جنگی طیارے ہیں ان کو ڈپلائی کر دیا، جن میں ناظرین ان کے جو جنگی طیارے ہیں اس میں خصوصی طور پہ جو J-35 جنگی طیارے اور اس کے علاوہ J-20 اسٹیلتھ فائٹرز جو ہیں ان کو وہاں پہ ڈپلائی کیا گیا ہے. میسج بھارت کو یہ دے دیا گیا کہ اگر کسی قسم کی کوئی بدماشی کرنے کی کوشش کی گئی تو چائنا جو ہے وہ اپنے 5th جنریشن جنگی طیاروں سے پہلی فرصت میں جو یہ ایئر سٹرپ ہے جو پہلی انہوں نے ایئر بیس بنائی ہے یہاں پہ، اس کا جو ہے وہ مکمل طور پہ ناطقہ بند کرے گا، اس کو تباہ و برباد کر دے گا، اور اس کے بعد پھر اگلی بات ہوگی. تو ناظرین اس وقت سچویشن کافی زیادہ پریشان کن چل رہی ہے. دونوں ممالک یعنی چائنا نے بھی میسج ان کو دے دیا ہے، بنگلہ دیش نے بھی ان کو میسج دے دیا ہے کہ پاکستان وہاں پہ موجود ہے، چائنا وہاں پہ موجود ہے. اور دوسری جانب ناظرین ہم نے آپ کو کل بتایا تھا کہ بنگلہ دیش نے باقاعدہ طور پہ پاکستان سے درخواست کر دی ہے کہ ایک سیکیورٹی پیکٹ جو ہے وہ سائن کیا جائے جس میں یہ ہو کہ جی پاکستان پہ حملہ بنگلہ دیش پہ اور بنگلہ دیش پہ حملہ پاکستان پہ حملہ کنسیڈر کیا جائے گا. یہ سیکیورٹی معاہدے کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ بھارت کے سر پہ مشرقی پاکستان میں آلریڈی وہاں پہ موجودگی تو پاکستان کی ہے لیکن ایک باقاعدہ طور پہ آفیشیلی پاکستان وہاں پہ موجود ہوگا. تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین تازہ ترین چل رہی ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں ناظرین کہ اس وقت بھارت کوشش تو کر رہا ہے کہ کوئی فاسٹ فلیگ کر کے اس کا الزام پاکستان پہ عائد کر کے حملہ کرے، لیکن جرت نہیں ہو رہی کیونکہ جو آپریشن سندور 1 کے اندر پاکستان نے ان کے ساتھ کیا ہے اس کے بعد سے بھارت کو اندازہ ہے کہ پاکستان کس قدر اور کہاں کہاں سے ان کے اوپر اٹیک کرے گا. اس وقت چائنا بھی تیار ہے، بنگلہ دیش بھی تیار ہے اور پاکستان تو آلریڈی تیار ہے ہی. لیکن ناظرین جن نمک حراموں کو انہوں نے ریڈی کر رکھا ہے پاکستان کے خلاف حملہ کرنے کے لیے وہ تو خیر پاکستان کے 1 گھنٹے کی مار ہے، تو پھر کابل کے اندر آپ کو کچھ اور ہی نظر آئیں گے مناظر. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں. آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.